Hello friends, Assalamu alaikum and welcome to Real World Information. Top 10 tallest buildings in the world. दुनिया में मौजूद 10 सबसे ऊंची बिल्डिंग्स। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया की 10 ऊंची बिल्डिंग्स के बारे में बताएंगे। इसीलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है और मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक पूरा ज़रूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। सब्सक्राइब करें हमारे रियल वर्ल्ड इंफॉर्मेशन यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नंबर 10, टाइपी 101। ये इमारत पहले ताइपे फाइनेंशियल सेंटर के नाम से जानी जाती थी। टाइपी 101 ताइवान में एक फल्क बॉस इमारत है। इस इमारत को सरकारी तौर पर 2004 में अपने इफ्तिताह से लेकर 2009 में दुबई मुत्तहदा अरब अमारात में बुर्ज खलीफा की तकमील तक दुनिया की बुलंद तरीन इमारत के तौर पर दर्जबंदी किया गया था। तकमील के बाद ये दुनिया की पहली फल्क बॉस इमारत बन गई, जिसकी ऊंचाई निस्फ किलोमीटर से ज्यादा थी। इस इमारत की लंबाई 1667 फीट है। इस इमारत के डिज़ाइन में मुतअद्दिद खसूसियात शामिल हैं जो इस इमारत को ज़लज़लों और खित्तों के तूफ़ानों का मुकाबला करने के काबिल बनाती हैं। नंबर 9, चाइना ज़ू। दोस्तों, ये बिल्डिंग टावर बेजिंग के सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में वाक़या इंतहाई ऊंची बिल्डिंग है। 109 मंजिलों पर मुश्तमिल ये इमारत शहर की सबसे ऊंची इमारत है। इसकी लंबाई 1732 फीट है। ये बिल्डिंग चाइना वर्ल्ड टावर से 190 मीटर बुलंद है और 18 अगस्त 2016 को ट्रेड सेंटर टावर को ऊंचाई में पीछे छोड़ दिया और बेजिंग की बुलंद तरीन इमारत बन गई। ये टावर सख्ती तौर पर 9 जुलाई 2017 में सर फहरिस्त हुआ और 18 अगस्त 2017 को मुकम्मल तौर पर टॉप आउट हुआ और इस टावर को 2018 की सबसे ऊंची तमीर शुदा इमारत बना दिया गया। नंबर 8, फनान सेंटर तियानजिन। दोस्तों, ये इमारत भी चीन के एक शहर तियानजिन में वाक़या है। इस बिल्डिंग को साल 2013 में बनाना शुरू किया गया और इसकी तमीर ठीक 6 साल बाद साल 2019 में मुकम्मल हुई। ये टावर गोल्डन फाइनेंस 117 के बाद दूसरी बुलंद तरीन इमारत है और ये इमारत दुनिया की 8वीं बुलंद तरीन इमारत है और 100 से कम मंजिलों वाली दुनिया की बुलंद तरीन इमारत तियानजिन में है और इसकी लंबाई 1738 फीट है। इस इमारत को आमतौर पर नरमी से खमदार शीशे की जिल्द के तौर पर डिज़ाइन किया गया है। ये इमारत एक पॉली लाइन की शक्ल की इमारत है जिसकी बुनियाद मुरब्बा शेप है और इसकी शेप नीचे से ऊपर तक टपर्ड है। नंबर 7, वन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर। दोस्तों, इस बिल्डिंग को फ्रीडम टावर भी कहा जाता है। दोस्तों, ये इमारत यूएस के शहर न्यूयॉर्क में वाक़या है। ये WTC रियासत मुत्तहदा की सबसे ऊंची इमारत है। इसकी लंबाई 1776 फीट है। ये इमारत मगरबी निस्फ कुरा की सबसे ऊंची इमारत और दुनिया की 7वीं बुलंद तरीन इमारत है। 30 अप्रैल 2012 को वन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर न्यूयॉर्क शहर में सबसे ऊंचा ढांचा बन गया था जब उसने सल्तनत की बुलंदी को अबूर किया। स्टेट बिल्डिंग टावर का बैटल ढांचा 30 अगस्त 2012 को सबसे ऊपर हो गया था। 10 मई 2013 को फल्क बॉस इमारत के स्पायर का आखिरी हिस्सा निस्फ किया गया था, जिससे इमारत उसके स्पायर समेत 1776 फीट की कुल ऊंचाई तक पहुंच गई और ये इमारत पहली बार 3 नवंबर 2014 में खोली गई। नंबर 6, लोटे वर्ल्ड टावर। 123 मंजिलों पर मुश्तमिल इस इमारत की ऊंचाई 1819 फीट है। ये इमारत साउथ कोरिया के एक शहर लेओन में वाक़या है। इस इमारत को 3 अप्रैल 2017 को आवाम के लिए खोला गया और फिलहाल ये साउथ कोरिया की सबसे ऊंची और दुनिया की 6ठी बुलंद तरीन इमारत है। नवंबर 2010 में इस टावर ने हुकूमत की तरफ से तमीर शुरू करने की खत्मी मंजूरी हासिल की और मार्च में तमीराती मुकाम पर ढेर और फ्रेम असेंबली की पहली अहम सरगर्मियां देखी गई और 3 अप्रैल 2017 को ये इमारत मुअज़्ज़ज़ वजूद में आई। इसकी छत का ढांचा स्टील के हम मंसूबों के साथ बनाया गया था जिसकी लंबाई 12 मीटर और वजन 20 टन है। इस इमारत की
198ویں منزل پر اسکائی فرینڈلی کیفے ہے اور ویو فلور میں شہر کے نمایاں نظارے ہیں، ساتھ ہی شیشے کا فرش اور دوربین ہے۔ نمبر 5، پنگ اینڈ انٹرنیشنل فائنانس سینٹر۔ 115 منزلوں پر مشتمل اس عمارت کی اونچائی 1965 فٹ ہے۔ یہ عمارت پنگ اینڈ انشورنس کی طرف سے شروع کی گئی تھی اور اس عمارت کو امریکی آرکیٹیکچر فرم کوبن پیڈرسن فاکس ایسوسی ایٹس نے ڈیزائن کیا تھا۔ یہ عمارت 2017 میں مکمل ہوئی۔ شینزین کی سب سے اونچی عمارت، چین کی دوسری بلند ترین عمارت اور دنیا کی 5ویں بلند ترین عمارت ہے۔ اس عمارت میں دفتر، ہوٹل اور خوردہ جگہ، ایک کانفرنس سینٹر اور ایک اعلیٰ ترین شاپنگ مال ہے۔ نمبر 4، ابراج البیت کلوک ٹاور۔ دوستو، یہ عمارت سعودی عرب میں 7 فلک بوس ہوٹلوں کا ایک سرکاری کمپلیکس ہے۔ یہ ٹاور ورکنگ اینڈومنٹ پروجیکٹ کا ایک حصہ ہے، جس کا مقصد اس کے عازمین کی خدمت کے لیے اس شہر کو جدید بنانا ہے۔ دوستو، یہ بلڈنگ سعودی عرب کے شہر مکہ میں واقع ہے، جس کی اونچائی 1972 فٹ ہے۔ اس عمارت کو 2012 میں تعمیر کیا گیا تھا۔ مکہ کلاک رائل ٹاور دنیا کا سب سے بڑا گھڑی کا چہرہ رکھتا ہے اور یہ دنیا کی 4تھی بلند ترین عمارت اور 6ٹھی سب سے اونچی فری اسٹینڈنگ ڈھانچہ ہے۔ اس عمارت کا کمپلیکس دنیا کی سب سے بڑی مسجد اور اسلام کے سب سے مقدس مقام مکہ کی عظیم مسجد سے 1 میٹر کے فاصلے پر ہے۔ یہ دنیا کی دوسری مہنگی ترین عمارت ہے، جس کی تعمیر کی کل لاگت 15 ملین امریکی ڈالر ہے۔ نمبر 3، شنگھائی ٹاور۔ دوستو، یہ بلڈنگ چین کے شہر شنگھائی میں واقع ہے۔ اس عمارت کی اونچائی 2073 فٹ ہے۔ اس عمارت کو 2015 میں تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ آرکیٹیکچر چوٹی تک اونچائی کے لحاظ سے دنیا کی تیسری سب سے اونچی عمارت ہے اور اس نے دنیا کی سب سے اونچی آبزرویشن ڈیک رکھنے کا ریکارڈ قائم کیا۔ اس عمارت کو بین الاقوامی ڈیزائن فریم کی طرف سے ڈیزائن کیا گیا ہے اور شنگھائی میونسپل گورنمنٹ کی ملکیت ہے۔ نمبر 2، میڈیکا 118۔ دوستو، یہ عمارت ملائیشیا کے شہر کوالالمپور میں واقع ہے۔ 118 منزلوں پر مشتمل اس عمارت کی اونچائی 2227 فٹ ہے۔ یہ دنیا کی دوسری بلند ترین عمارت ہے۔ اس عمارت کا اسپائر نومبر 2021 میں مکمل ہوا۔ توقع کی جاتی ہے کہ یہ عمارت 2022 کے آخر تک مکمل ہو جائے گی اور یہ ملائیشیا اور جنوب مشرقی ایشیا میں سب سے اونچی عمارت بن جائے گی۔ نمبر 1، برج خلیفہ۔ اس عمارت کو برج دبئی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس عمارت کی کل اونچائی 2222 فٹ ہے۔ یہ عمارت دبئی میں واقع ہے۔ 2009 میں ٹاپ آؤٹ ہونے کے بعد سے دنیا کا سب سے اونچا ڈھانچہ اور عمارت ٹائپی 101 کی جگہ لے کر دنیا کی سب سے اونچی عمارت بن گئی۔ برج خلیفہ کی تعمیر 2004 میں شروع ہوئی، جس کا بیرونی حصہ 5 سال بعد 2009 میں مکمل ہوا اور یہ عمارت 2010 میں مکمل ہوئی۔ اس عمارت نے اونچائی کے متعدد ریکارڈ توڑ دیے، جن میں دنیا کی سب سے اونچی عمارت کا اعزاز بھی شامل ہے اور یہ دنیا کی پہلی سب سے اونچی عمارت ہے اور اس عمارت کو بہت سے اعزازات ملے ہیں۔ عمارت کے اوپری حصے کو ایک عملہ صاف کرتا ہے جو رسائی حاصل کرنے کے لیے اوپر سے نیچے اترنے کے لیے رسیوں کا استعمال کرتا ہے۔ عام حالات میں جب عمارت کی دیکھ بھال کے تمام یونٹ کام کر رہے ہوتے ہیں تو پورے بیرونی حصہ کو صاف کرنے میں 36 کارکنوں کو 3 سے 4 ماہ لگتے ہیں۔ سو فرینڈز، یہ ہے دنیا کی سب سے اونچی 10 بلڈنگز۔ آپ کو یہ بلڈنگ کی ویڈیو کیسی لگی ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز فیوچر میں بھی دیکھنے کے لیے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایسی ہی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔